अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तो सरेदे पे उस सवेल दे रंग और मैं हाँ आयशा। क्या हाल है तुहारे? ठीक ठाक हो, मज़े विच हो और एक खूबसूरत दिन दा आगाज़ थी चुके जी बिल्कुल। और तमाम मेरे भेड़े, तमाम मेरे प्यारे प्यारे आंटियाँ, तमाम मेरे आपियाँ, तमाम बाजियाँ, तमाम मेरे प्यारे प्यारे सहेलियाँ, सबको गुड मॉर्निंग अक्सा, जी आए अक्सा, खुश आमदीद अक्सा। अच्छा, सारे इर्द गिर्द बहुत सारे ऐसे लोग हैं, मैं आदियाँ लखा ऐसे लोग हैं पे ਜਿਹੜੇ कि हमेशा शिकवा करेंदे नज़र आसन ताकू या अपनी ज़िंदगी तो खुश नज़र ना आसन कि खुशी उसका खुश कहनी और हमेशा कोई ना कोई टेंशन कोई ना कोई परेशानी हो तो यकीनन हर बंदे को होंदी है, यकीनन मैं मने नहीं हाँ। लेकिन ऐसा देते हैं कि साकू जन असा एक कमरे च रहने हैं तो साकू लगता थे कि कमरा जड़ा है छोटा है, साकू कमी है या जगह स्पेस ज़्यादा की ज़रूरत है, दू कमरे मिल वे थे। दू कमरे के बाद जनाब जी 3 कमरे इवें ही जनाब सा घर बदलेंदे रहने हैं, लेकिन वाल भी साकू खुशी नहीं मिलती पई होंदी। इवें ही जनाब जरा साइकिल ते सवार होंदे उस समय दे थी कि अगर मेरे को मोटरसाइकिल मिल वैसी तो यकीनन मेरे को खुशी मिल वैसी। और जब मोटरसाइकिल मिल वेंदी है, मोटरसाइकिल तो छोटी गड्डी मिलती है, छोटी तो वड्डी गड्डी मिलती है, वल भी बंदा उवें ही रह वेंदे थी। यानी कि वो तमाम चीज़ां जिन जो ख्वाहिश रखेंदा पिया होंदे थे, वो ख्वाब या आरजू रखेंदा पिया होंदे, वो चीज़ां मिलने के बाद भी नाखुश क्यों हैं? आज मेरा ये सवाल है तारे लोगों को, असा खुश क्यों नहीं या असा को सच्ची खुशी क्यों नहीं मिलती? वैसे तो बहुत सारे किताबां लिखी जा चुके मैं आदि ये ऐसा मौजू है खुश रावण के उत्ते ये तो बहुत सारे किताबां हैं पे बहुत सारे लोगों के तजर्बात हैं जोड़े कि अक्सर शेयर किए वनन थे और दसे वनन थे कि तुसा किवें खुश रह सकते हो। और बहुत सारी चीज़ां हैं जो आदि ना जिंदगी तरह पूरे नहीं थींदे होंदे, बहुत सारे ख्वाब जड़े हैं वो पाए तकमील तक नहीं पहुँचते, बहुत सारे आरजुएँ हैं तारे, बहुत सारे ख्वाहिशां हैं जो कि अधूरे रह वनन थे। लेकिन बहुत सारी चीज़ां सा हासिल करने के बावजूद भी ना खुश होने हैं। अच्छा, मैं पढ़ती पई हम यकीनन मैं भी ये मौजू जड़ा है सिलेक्ट करने को पहले अक्सर मेरे को बुक पढ़ने की आदत है और मैं किताब पढ़ती पई हम तो मेरे को नज़र आया कि जनाब अगर तुम खुश रहना चाहते हो तो चंद एक आदत तुसा अडॉप्ट कर घिनो मे बी तुसा खुश रह सको। पहली तो जी आदत है वही शुक्र गुजारी की आदत। यकीनन सब तो जरा सा पहला काम करने थिया वो असा शुक्र गुजारी की आदत अपने अंदर पैदा करनी है, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने, जितना अल्लाह ताला ने देते शुक्र है अल्लाह ताला का। और आदरना अल्लाह ताला ने साकू जिस्मानी और जहनी सलाहता देते हैं, इनको वड़ा क्या शुक्र अदा करे सो असा। और मैं आदियाँ 24 घंटे आदरना फ्री ऑफ कॉस्ट ऑक्सीजन साको अल्लाह ताला ने देते थे, असा सा घिंदे पे हैं, इनको वड़ा शुक्र क्या करे सो असा अपने रब ताला दा। दूजी गाल है कि वाकई ये गाल जहन च रखनी चाहिए कि इंसान दे तमाम आरजुआं तमाम ख्वाहिशां पूरे नहीं थी सकते। हिंगलों हमेशा इन ख्वाहिशां दे पिछू भजन की जरूरत कै नहीं और असा हमेशा भजते रहने हैं तो गदो विच रह वेने हैं कि जेडे सारे ख्वाब हैं पाए तकमील तक पहुँच रहे जो नहीं पुजते तो वाल असा डिसहार्ट थी वने। हिंगलों थोड़ा अवॉइड के रखता करो जो कम तेरे हाथ में तुम वो तो कर सकते जो तेरे हाथ कै नहीं उनके वास्ते कोशिश करना भी मैं समझते बाद टाइम बेकार होने थी। अच्छा, इवें ही इंसान मैं आदियाँ कि अल्लाह ताला जड़ा है कि भी सारा जो खालिक है सारा मालिक है वो कि भी इंसान नाल बेइंसाफी नहीं करेंदा। वो खालिक जड़ा है उनकी जी तकसीम है मेरा ख्याल है उनके उत्ते एतराज़ करना बिल्कुल ही गलत है, सरासर गलत है। अल्लाह ताला ने तो जितना अता किते जितना तुम मुस्तफीद हो उन सहूलतों से तो शुक्र अदा करना चाहिए थी। अक्सर औकात असा जनाब शिकायत यो करेंदे नज़र आने हैं कि फ़लाँ को अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा दे देते, फ़लाँ को बड़ा घर दे देते, फ़लाँ को फ़लानी चीज़ दे देती है, फ़लाँ एक रेंदा पे ये गलत है जनाब। अल्लाह ताला ते तकसीम जड़े अल्लाह ताला ने सारे खालिक ने मालिक ने की थी उन ते राज़ी थी वन खुश थी वन तो यकीनन तुसा हमेशा खुश रहसो जी बिल्कुल। और यो गाल थी पई है कि तगो दो भी करेने हैं असा कोशिशां भी करेने हैं बहुत कुछ हासिल भी कर गिने लेकिन वल भी खुश क्या नहीं। तुसा कि डिठा हो सी कि जड़े असर देते हैं बहुत सारे लोग जड़े हैं रिच या अमीर लोग हैं अक्सर नींद की गोली खा के समझते थे उनको नींद भी नहीं आती, कुदरती तौर पर नींद भी नहीं आती। अगर सब कुछ है तो वाल नींद क्यों नहीं आती, पुरसकून क्यों क्या नहीं। और बहुत सारे बीमारियां भी लाहक होने हैं। गरीब बंदा जड़ा है खुशहाल होंदे ज़्यादा और एक अच्छी नींद गिंदा पे आते तो अमीरी या गरीबी का कोई ताल्लुक खुशहाली नाल क्या नहीं। दूसरी गाल है कि माफ़ करने की आदत बनाओ, दूजियां को माफ़ कर दो, यकीनन तुसा
خوش راسو جل اسا بہت سارے میادیاں خطامہ کرنے ہیں اور بہت سارے میادیاں کوتاہیاں کرنے ہیں اور سارے اللہ تعالیٰ جلسا کو معاف کر دیں تھیا تو یہ سوچو کہ تسا بھی انسانہ کو دوجیاں کو معاف کرنے دی عادت بنے سو اور جل تسا دوجیاں کو معاف کرے سو اپنا دل وڈا کرے سو تو وال یقیناً تو کو خوشی ملسی عادت ماحول کو بدلن دی بھی ضرورت ہوندی ہے جیسا ہکی ماحول وچ کام کرندے پے ہونے ہیں ہکی ماحول وچ رہندے پے ہونے ہیں تو ول اساں یقیناً ناخوشی محسوس کرنے ہیں اور اپنے آپ کو فیل کرندے پے ہونے اکتاہٹ دا شکار تھی وہ نہیں گلو ضروری ہے کہ جناب ماحول کو بدلو جگہ کو بدلو نئی آئیڈیاز آسن جیسے دوجے شہراں وچ ویسو دے علاقیاں وچ ویسو تو بہت سارے چیزاں چینج تھی سن مزید گفتگو کرے سا جناب اور خوش رہاں تے کچھ مزید جڑے ہیں ٹپس بھی دسے سن چھوٹی بریک دے بعد ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید اکثر تک سویل دے رانگے چاہ جناب گال تھی پئی کہ ساکو خوشی کیویں مل سکتی ہے جناب بالکل رشتے داراں نال میں آخر رشتے داراں تعلق جوڑن نال بھی ساکو خوشی ملتی ہے ادنا دلاں کو جوڑنا رشتوں کو جوڑنا ایک ایسا عمل ہے پیا جن نال دل کو ادنا سکون ملتے اور ذہن کو بھی جناب جی ادنا خوشی ملتی ہے ان گل کوشش کیتا کرو کہ رشتے توڑن دی بجائے انہاں کو نبھاون دی کوشش کیتی کرو جڑے خونی رشتے ہیں میں انہاں دے معاملے چ خوش اخلاقی دا ثبوت دیتا کرو خندہ پیشانی دا ثبوت دیتا کرو برداشت اور ادنا بہتر سلوک دا ثبوت دیتا کرو وال یقیناً تو کو ادنا خوشیاں دی بہار تری زندگی آوے سی میں چل دی ہاں اور ان ٹائم میں آکھ سکتی ہاں کہ میرے بھی اسٹوڈیو چ بہار ہی بہار آئی ہوئی ہے ویسے تو سردی اچھی خاصی بہر اور ان ٹائم جو نام میرا جو گیسٹ آئے چکے آئے میرا اسٹیمام کے کینیڈا تو تشریف گھن کے آئے اور بہت ہی اسٹائلش خاتون ہیں جنہیں بالکل اور اسما وارسی صاحبہ ہیں جڑے کہ جناب جی اینکر بھی ہیں ٹی وی شوز بھی کرن تھے اور ان علاوہ لینگویج ٹیچر بھی ہیں پہ شاعرہ بھی ہیں رائٹر بھی ہیں اور جناب بالکل ملتان دن ملتان دی سونی دھرتی نال دا تعلق ہے اور خوشبو تو اتھیں دے ہیں جناب وہی خوشبو جڑی نا کو واپس کھچ کے آن دے کینیڈا تو اسما وارسی ہیں گڈ مارننگ جی آئے کو خوش آمدید Morning. Thanks for inviting me over. تھینک یو اسما اور مزے دی گپ شپ چلسی اسما جناب سردیاں میں جتھا ہے اتھا بھی سردی ہے پر ڈبل سردی ہو سی یقیناً جناب میرے نال اسٹوڈنٹ ہیں اور ایکٹنگ بھی کرنے پہن تھے وائس اوور بھی کرنے پہن تھے اور جناب ماڈل بھی ہیں پہ مہروز کاشف ہیں گڈ مارننگ جی آئے کو خوش آمدید گڈ مارننگ تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ تھینک یو جناب تو تشریف گھن اور آرٹسٹ بھی ہیں جناب بالکل اور سارے نال ہیں پہ سنگر جو کہ نیو ٹیلنٹ ہے آقا مان سکتے تھے لیکن میں نے دی آواز سنی ہے لگتے تھے کہ منجھے ہوئے سنگر ہیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت آواز ہے مزمل حیدر ہیں گڈ مارننگ جی آئے کو خوش آمدید تھینک یو مزمل سب لوگ تشریف گھن کے میں چلسا آپا والے اور اسما دا آکھن ہے کہ عائشہ تو سمے کو آپا آکھ سکتے ہو آپا کی میں لگتا پھر پاکستان آگے پاکستان تو میرا وطن ہے لہٰذا مجھے ظاہر ہے کہ میں تو یہیں سے جڑی ہوئی ہوں خوشبو یہیں کی جیسے آپ نے فرمایا پہلے خوشبو ہے یہاں کی اور اپنے وطن سے کسی محبت نہیں ہوتی اور یہ محبت ہی ہے جو کھینچ کھینچ کے ہر دفعہ لاتی ہے بہت عرصہ ہو گیا یہاں سے نکلے ہوئے لیکن ابھی بھی کبھی کبھی خواب میں پاکستان جو ہے وہی دکھائی اچھا آپ شادی گئی اور ایک سال بعد سوتھا چلے گئے اور اے 73 دی گال 72 میں کینیڈا گئی تھی اچھا 72 دی گال ہے بھئی کتنا چینج فیل تھیندے ہون تا کو جو تسا آندے ہو اور رشتے اور محبتاں اور لوگ کتنے بدل گئے تا کو لگتے تھے بات نکلے گی تو پھر دور تک جائے گی ہاں اور وہ تو ساتھ ہے کہ دور تک نکلے پتہ چلے تھی آپ کیا چیز نظر آیا تھا مجھے یہاں پر بہت سی پازیٹیو چینجز نظر آئی ہیں اور تھوڑی سی نیگیٹو بھی نظر آئی ہیں لیکن بہتر ہے کہ پازیٹیو کا ذکر کریں خوشی کا ماحول ہے پازیٹیو باتوں کی ذکر کرنا چاہیے مجھے بڑا اچھا لگتا ہے کہ آج کل جو ہے وہ خواتین کے حوالے سے کافی انوالومنٹ ہے خواتین کی ہر چیز میں ہر میدان میں وہ پہلے تو ان کا صرف 2-3 پروفیشنز تھے جو ان کے لیے مخصوص تھے یعنی ٹیچنگ کا تھا یا میڈیکل میں تھا یا ایسے کوئی لیکن اب مجھے خواتین ہر شعبے میں نظر آتی ہیں اور مجھے وہ اپنی ان کے اپنے بزنسز ہیں ان کے اپنے یعنی ہر فیلڈ میں ہیں وہ اینڈ دے آر ڈوئنگ ویری ویل تو یہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے ایجوکیشن ہمارے یہاں بڑھ رہی ہے لوگ زیادہ انوالوڈ ہیں اس میں اور
कॉन्शियस भी हैं इसके बारे में, तो उनको अवेयरनेस बहुत है कि लड़कियों की तालीम भी ज़रूरी है और लड़कों की भी। ख़ास तौर पे मुल्तान के हवाले से जो था, पहले ये एक पसमानदा इलाका था, लेकिन अब मैं देखा है कि यहाँ भी काफ़ी कई कॉलेजेस, कई 2-3 यूनिवर्सिटियाँ भी हैं यहाँ पर। तो ये चीज़ जो होती है ना, बड़ी मुझे इससे खुशी हासिल होती है कि हमारा मुल्क, हमारा शहर तरक्की कर रहा है। अच्छा, ਜਿਹੜੇ लोग बहरों आने थे और जब पाकिस्तान आने थे तो उनको बहुत चीज़ां ते एतराज़ होंदे, सफाई नहीं है, खाने यहाँ के ये है वो है, यानी कि मेडिकल फैसिलिटीज़ वो कहने तो सभी ताकू भी होंदे एतराज़ के ये चीज़ थे। देखिए, एतराज़ करना और चीज़ है, हाँ, और उसको इम्प्रूव करने के लिए कुछ कोशिशें करना जो है वो एक दूसरी चीज़ है। एतराज़ तो हम किसी भी चीज़ पर कर सकते हैं, ठीक है ना। अगर गंदगी है तो गंदगी कौन करता है? ये हमारी है ना गलती कि हम खाते हैं कोई चीज़ और उसका जो रेजिड्यू है वो हम सड़क पे फेंक देते हैं, या हम जो है वो ट्रैफिक, फॉर एग्जांपल ट्रैफिक है, हम वहाँ पे देखते हैं एक निज़ाम चल रहा है और हर शख्स जो है उस निज़ाम को फॉलो कर रहा है। यहाँ पर हमने अपनी कौम को, अपने बच्चों को ट्रैफिक की सेंस ही नहीं दी है शुरू से। बिल्कुल, ठीक है, तो किसका कसूर है? मुल्क का कसूर? नहीं, ये कसूर हमारा है। बिल्कुल, ठीक है ना। हमारे वहाँ कनाडा में बचपन से जो बच्चे जाते हैं स्कूल में, तो शुरू से उनको सबसे पहले जो है वो सिविक ड्यूटीज़ जो उनकी हैं वो सिखाई जाती हैं खेल कूद के ज़रिए, कि हर दूसरे का ख्याल रखना है। अगर आप ज़रा सा भी आप ख़ास तौर पे कनाडा जो है ना, वो मशहूर है इस बात के लिए कि यहाँ के लोग, द 2 words दैट वी स्पीक द मोस्ट आर सॉरी एंड थैंक यू। सही, तो मस्ट है हर गाल तो यानी सॉरी करके ना और शुक्रिया अदा करना। शुक्रिया अदा। सही, यदि अगर आपकी किसी से ज़रा सी भी टक्कर हो जाए, सॉरी, तो चाहे आपका कसूर ना भी हो, आप खुद भी सॉरी कहेंगे और वो भी फौरन सॉरी कहेगा। हाँ, गुड, जबरदस्त। या अगर उसका कसूर होगा तो वो ये भी कह देगा कि सॉरी, इस वाज माय मिस्टेक, माय फॉल्ट। तो ये बहुत है, इससे एक जिसे कहना चाहिए ना गुड विल पैदा होती है। अगर आप अपनी मिस्टेक को एक्सेप्ट कर लें, कहते हैं आई एम सॉरी, और आप कुछ कहना चाहिए इस तरह जिस तरह से आप वाकई फील कर रहे हैं, ये नहीं कि पत्थर मार दिया कि आई एम सॉरी। ठीक है ना, तो उससे गुडविल पैदा होती है एक दूसरे के लिए, और फिर आप थैंक यू करते हैं। तो जब मैं यहाँ आती हूँ तो मुझे वही आदत पड़ी हुई होती है। तो जब मैं थैंक यू, जैसे दुकान से आपने कोई चीज़ ली, उसने आपको चीज़ दी, हम थैंक यू करेंगे। जब हम उसको पैसे देंगे वो थैंक यू करेगा। तो मुझे ये चीज़ बहुत ज़्यादा फील होती है कि जब मैं थैंक यू करती हूँ तो वो मेरी तरफ, मतलब दे आर शॉक्ड कि ये क्या हुआ। तो ये हमारे जो है ना नेचर में हो जाती है। इसी तरह से और दूसरी चीज़ें हैं, वॉक है, तो आप जो वॉक कर रहे हैं अगर तो राइट हैंड पे करेंगे आप, ठीक है ना। एस्केलेटर पे आप चढ़ रहे हैं अगर, तो इफ यू आर स्टैंडिंग यू स्टैंड ऑन द राइट, इफ यू आर जस्ट वॉकिंग अपस्टेयर्स देन यू वॉक ऑन द लेफ्ट, क्योंकि हमारे यहाँ राइट हैंड ट्रैफिक है। ये है, तो ये चीज़ें शुरू से सिखाई जाती है, इसलिए उनको वो डिवेलप होता है शुरू से ये चीज़ें। बिल्कुल। यहाँ हमारे यहाँ कोई सेंस नहीं सिखाई जाती, तो किसका कसूर है? ये मुल्क का कसूर तो नहीं। ये मुल्क तो बड़ा प्यारा है, यानी ये असाक के वालिदैन की तरबियत है, वालिदैन की तरबियत, और प्लस ये है कि ये स्कूल में ये शुरू से ये सिखाना, ये मतलब हमारे करिकुलम में होना चाहिए ये चीज़, बिल्कुल, कि लिव एंड लेट लिव। हाँ, जबरदस्त। दूसरों पे एतराज़ नहीं करना चाहिए। हाँ, और ये तो हम रोज करते हैं। रोज करते हैं, एक रूटीन बन चुके हैं। अच्छा, महरोज सारे नाल हैं और स्टूडेंट भी हैं और एक्टिंग वाले पासे भी, शोबिज़ वाले पासे भी मैं सकते आगे। महरोज, फोकस क्या है? स्टडी है फोकस, या इतना टाइम मिल में देती है FSC करने पे हो, कितना टाइम हो देता है? ऑब्वियसली फोकस तो पढ़ाई है, लेकिन किसी भी फील्ड में जाएं तो पढ़ाई से बेहतर अगर काम कर सकते हैं तो कुछ नहीं है। कहीं भी जाएं तो पढ़ाई ज़्यादा सपोर्ट करती है हमें, तो इसीलिए जो है प्रायोरिटी पढ़ाई है। घर वाले क्या चाहने, मैं जानना चाहता, स्टडी पे ज़्यादा उनका है कि FSC ही कर रहे हो, अच्छे नंबर गिनने थे, डॉक्टर बनने थे, क्या चाहते क्या है? ऑब्वियसली अच्छे नंबर तो लेने हैं, लेकिन घर वाले किसी के भी हो, मेरे या किसी और के, वो तो चाहते हैं बंदा पढ़े और कुछ ना करे। लेकिन अभी आपने बहुत अच्छी बात की कि घर वालों का माइंडसेट सिर्फ 2 फील्ड्स पे है, इंजीनियरिंग या मेडिकल। हाँ, कोई किसी से पूछता नहीं है कि यार तुम क्या चाहते हो, क्या बनना है। महरोज क्या चाहता है, क्या चाहते हो, क्या करना चाहते? ऑब्वियसली मैं तो चाहता हूँ कि पढ़ाई के साथ साथ मैं अपनी एक्टिंग की फील्ड को जारी रखूँ, मैं इसे रोकूँ ना। सही। जब तक मेरी कोई प्रोफेशनल फील्ड पढ़ाई के लिहाज से कंप्लीट होगी तो मैं इस एक्टिंग की फील्ड में अपना एक नाम बना चुका हूँगा। सही।
یعنی لیکن ایک فیلڈ دیکھو دو راستے اختیار کرنا ذرا مشکل کام تھی نا تو ایک کام فیلڈ چوز کریں اس میں زیادہ پرفیکٹ ہو سکتے ہو آپ اور اگر یہ چاہتے ہیں کہ میں ڈاکٹر بناتے والا اچھا ڈاکٹر بننا پوسی نہ کو مقابلے دے ایگزام بہت ساری چیزیں بیک کرنے پسند کلیئر لیکن اگر تو آکوں ایکٹنگ والے پاس آؤں تو ایکٹنگ والے پاس توجہ نہیں پہنچی ایک چیز پہ فوکس کرنا ضروری ہے کہ تصے پرفیکٹ لائن چوز کرنا چاہتے ہو ہر انسان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیا چیز کتنے فوکس سے کرتا ہے اور کتنی محنت سے کرتا ہے اور محنت جس چیز میں ہو تو وہ کبھی چیز کم نہیں ہو سکتی انکریز ہی کرتی ڈیکریز کبھی نہیں کرے گی وہ صحیح اچھا کتنی محنتی میں بھی جا رہا نا میں روز کتنا ٹائم دیں اسٹڈی کو اور کیا روٹین کیا ہے اسٹڈی کو صبح کالج کے بعد پھر رات کو ٹائم ملتا ہے تو رات کو جتنا ہو سکتا ہے اتنا پڑھتے ہیں صحیح باقی پورا دن نہیں دوستانہ ویسے کتنا ہوتا ہے کتنا ٹائم ہے ایکٹنگ کی فیلڈ سے ایک ذرا نقصان یہ ہے کہ دوست یار بہت کم ہو گئے اچھا گھر سے زیادہ نکلنا نہیں ہوتا زیادہ سے زیادہ اسٹوڈیو تک اسٹوڈیو سے گھر یا پڑھائی انوالومنٹ زیادہ دوستوں یاروں میں کالج تک ہی محدود ہے اچھا شوبز والے پاسے انٹرسٹ کیویں پیدا تھیا میں جاننا چاہتا ایکٹنگ والے پاسے کیویں رجحان ودھا اور وائس اوور بھی کریں رہے ہو آواز بھی ماشاءاللہ اچھی ہے بھائی کیویں رجحان بڑھا ان پاس اچھا جس طرح باقی ایکٹرز کہتے ہیں میں بھی وہی کہوں گا کہ شوبز کا ایک کیڑا ہوتا ہے وہ جو سب میں ہوتا ہے اب پروفیشنلی میرے فیملی میں کوئی شوبز میں نہیں ہے ہاں ٹھیک ہے کیڑا اتھو تو منتقل تھیا کہنے تو obviously کہیں باہر سے وہ کیڑا آیا ہے ٹھیک ہے تو اسی لیے پھر شوبز میں انٹرسٹ ہے تو انشاءاللہ ویل کریں گے انسپائریشن ہوئی ہے یا شو لے کے یا ڈرامے وغیرہ لے کے ہوتی ہے کہ میرے کو آنا چاہیے تھے شروع سے مجھے پرسنالٹی ایسی ہے شروع سے مجھے پرسنالٹی تو ہے لیکن شروع سے مجھے شوق ہے شوبز کا ایکٹنگ کا انسپائریشن ہے فیصل قریشی کیونکہ ان کو ہر ایکٹنگ میں ہر کردار میں ڈھلنا آتا ہے چاہے وہ سیڈ میں ہو ہیپینس میں ہو ہر کردار میں ڈھلنا آتا ہے لیکن انسپائریشن تو خود کو بنانا چاہیے اپنے آپ کو کہ لوگ ہم سے انسپائر ہوں نہ کہ ہم دوسروں سے ہوں صحیح تو کوشش یہی ہے کہ خود کو اس قابل بنائیں کہ لوگ ہم سے انسپائر ہوں ہم کسی سے نہ ہوں صحیح مزمل مزمل کتنا عرصہ تھے یہ سانگ گانے اور سنگنگ والے پاس سے جی میکسیمم بھی مجھے سنگنگ کرتے ہوئے میکسیمم 3 سال ہو گئے صحیح اور ابھی بھی سیکھ رہا ہوں اچھا مزمل کیویں سٹارٹ تھی میں جاننا چاہتا کہ 3 سال تھے سب اکثر کو پوچھتے ہیں تو آدن بچپن تو یا فیملی وائز ہی کوئی نہ کوئی ہوندی تھی بیک گراؤنڈ جی جی تو کیویں یہ حوالہ گال بھی کرسو معذرت دے نال بیٹھا تھی کہ بریک دا ناظرین اور واپس آ کے جناب بالکل مزمل کو سانگ بھی سن چھوٹے بریک تے چل دے پے کتنے نوے سو سر ناراض ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید اکثر کو سویر دے رانگے اور مزمل حیدر والے سلسلے نال گفتگو بھی کرے سوں اور جناب نے دا سانگ بھی سن سو اچھا مزمل اکثر ایسا سننے ہیں کہ جناب بچپن تو ہی شوق ہوندے اور تو آپ کو شوق کرن تھیا میں جاننا چاہتا جی بچپن سے ہی شوق تھا بٹ مائی فادر افتخار حیدر صاحب تو وہ ریڈیو پاکستان میں میوزک کمپوزر تھے تو سم ٹائمز ہم انہیں دیکھتے تھے تو وہ جب میوزک کرتے تھے تو ہمیں بڑا شوق ہوتا تھا جیسے دیکھتے ہیں سامنے والا اٹریکٹ ہوتا ہے تو انہیں دیکھ کے نا فیل ہوتا تھا کہ یار کاش ہم بھی ایسے ہو جائیں لیکن ان کے جیسا تو میں کبھی نہیں ہو سکتا بٹ لرننگ پروسیس سے ابھی سیکھ رہا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ کوشش ہے کہ کبھی نہ کبھی ان کے جیسا بن ہی جاؤں گا آپ والے چلسوں آپ کیویں لگا تو آپ کو یقیناً انجوائے کرنے پہ آپ بہت خوبصورت انہوں نے سانگ سنایا بڑی جیسے آپ نے فرمایا کہ بڑی منجھی ہوئی آواز لگ رہی تھی انسان کو ترقی کرنے کا تو دیر از آلویز اسپیس فار اٹ رائٹ کیونکہ اگر آپ پریکٹس کرنا اور مزید آگے بڑھنا چھوڑ دیں تو پھر وہاں پہ ختم ہو جاتی ہے چیز تو لیکن یہ ہے کہ ٹیلنٹ بہت اچھا ہے ان کے اندر اور انشاءاللہ یہ بہت آگے جائیں گے پریکٹس کرتے رہیں بالکل انشاءاللہ اور چونکہ کلاسک تھوڑا سا آپ نے اس میں ٹچ دیتے ہو مزیدار ہے پیا اچھا اب ہم تارے والے چلسا اور تارے کو یہ پوچھنا چاہتا شعر و شاعری یقیناً گھر تو ہی ادب نال محبت ہے پئی تارے گھر تو چل دی آندی ہے پئی تانیہ ساڈے کول تانیہ آپ اور تاری سسٹر او بھی یقین شعر و شاعری کریں تو سبھی کریں ہو اچھا آپس وچ کے مقابلہ بھی چل دے کون زیادہ اچھا شعر و شاعری بہت بازی جڑی ہے اس ٹائپ کی کوئی جیلسی نہیں ہے ہاں نہیں کوئی جیلسی نہیں ہے بیت بازی چل رہی ہے ہم لوگ ایک دوسرے کو انکریج کرتے ہیں اگر کسی کے
कलाम में कोई थोड़ा सा झोल दूसरा आदमी देखे हाँ। तो उसे सही कर देता है, हाँ। वो देखे मेरे कलाम में तो मुझे पॉइंट आउट कर देती हैं, लेकिन हमें अच्छा, jealousy- बैतबाजी भी चलती है? बैतबाजी हम नजदीक है ही नहीं जो बैठ के बैतबाजी करें, हाँ, बचपन में किया हाँ, करते थे। अच्छा, बचपन में जब हम बचपन छोटे में- थे ना, हाँ। तो हमारे घर में जो बच्चे खेल खेलते थे उनमें एक खेल ये भी था कि अच्छा। बैतबाजी करते थे हम लोग। सही, जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा, ये शौक शादी को तो भी पहले है या बाद में? शायरी का? हाँ शायरी का शौक तो हमेशा से था, बचपन में भी था, लेकिन वो तो बचपना था ना, हाँ। कोई वो सही बात तो नहीं थी। तो फिर बाद में उसके बाद जब मैं यूनिवर्सिटी पहुंची, कॉलेज पहुंची, हाँ। यूनिवर्सिटी पहुंची, मुशायरे सुने, हाँ तो शौक जो था वो ज्यादा हुआ। और लेकिन यानी गर्दिश हालात और दाल रोटी की फिक्र जो होती है हाँ। इंसान को, उसमें रह के बहुत से शौक जो होते हैं ऊपर से पुश डाल दिए जाते हैं। तो चलता रहा साथ साथ। अब फिर उसके बाद जब टाइम ज्यादा मिला ठीक, तो टाइम ज्यादा मिला और किताबा में लिखे जनाब आपा ने शेर व शायरी थे आपा और लिखे सो भी सही से जी हाँ, ये मेरी सो भी सही के पहली पहली किताब। किताब मेरी है फरिश्ते पूछते हैं। ठीक है। दूसरी किताब ये शायरी की है, उसका नाम है मताए दर्द, ठीक है। मताए दर्द। और तीसरी किताब जो है उसका नाम है सुखन आईना। सही। और जैसे मैंने अर्ज किया कि मैं इंग्लिश उर्दू दोनों में लिखती हूँ, हाँ। तो इसमें कुछ मेरी इंग्लिश की भी नज़में शामिल हैं इस किताब के अंदर। ठीक। और इसके अलावा ये मेरी एक किताब है फ्रॉम द कोर ऑफ माई हार्ट, सही। जो कि इंग्लिश आर्टिकल्स हैं। मैं शॉर्ट आर्टिकल्स लिखती हूँ, जबरदस्त। अफसाना नहीं लिखती, मैं आर्टिकल्स लिखती हूँ। ठीक तो है। वो उसकी किताब है ये, इसमें थोड़ी सी शायरी भी है सही। इंग्लिश की। तो बस यही है। कुछ सुना दो वापस आपको अपने मजमूए कलाम आपको में क्या से। सुनना है, इंग्लिश में सुनना है, उर्दू में सुनना है? उर्दू में सुनाएंगे आप। चलिए उर्दू में सुना देती हूँ। मताए दर्द में से आपको सुना देती हूँ। इंग्लिश भी सुनसू आप, लेकिन पहले से चाहूँ कि आप कौमी जबान उर्दू तो ही ऐसा बिल्कुल, आवाज करूँ और बिल्कुल सुनो। दुरुस्त। बिल्कुल। एक छोटी सी नज्म पेश कर देती हूँ। हाँ। इसका उन्वान है आज फिर। आज फिर। और शुरू भी ऐसे ही होती है कि आज फिर तुम मेरी आंखों में उतर आए हो, हाय हाय। आज फिर तुम मेरी आंखों में उतर आए हो, आज फिर रात मेरी जागते ही गुजरेगी। वाह। शुक्रिया। कर फिर दिल में उतर जाएगा खंजर बनकर, वाह। कर फिर दिल में उतर जाएगा खंजर बनके, और दर्द आंखों से बहेगा किसी झरने की तरह। आहा, जबरदस्त। दर्द आंखों से बहेगा किसी झरने की तरह, तुमको खो देने का गम फिर मुझे तड़पाएगा। वाह, जबरदस्त। तुमको खो देने का गम फिर मुझे तड़पाएगा, हिज्र के दुख से जीऊंगी नहीं मर पाऊंगी मैं। वाह जी वाह, जबरदस्त। और आज की रात भी आंखों में ही कट जाएगी। वाह वाह, जबरदस्त। जब सहर होगी जब सहर तो होगी। होठों पे सजा कर मुस्कान, जब सहर होगी तो होठों पे सजा कर मुस्कान, कारे दुनिया में दोबारा से उलझ जाऊंगी। वाह, जबरदस्त। कारे दुनिया में दोबारा से उलझ जाऊंगी, कौन जानेगा कि गुजरी है शबे गम कैसे। वाह, कौन जाने कि गुजरी है शबे गम कैसे। जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा, आप उत्थे भी मुशायरे थे ना कनाडा विच? बहुत होते बाकायदा हैं, थे बहुत ना, होते उत्थे हैं। अदबी महफिलें बहुत होती हैं, बहुत होती हैं। सकाफती महफिलें गाने की, उसकी हाँ। मेले वगैरह बहुत होती हैं। यानी सोशल लाइफ है उत्थे? इज वेरी एक्टिव। ते जिवें सर्दी है उस हिसाब नाल सोशल लाइफ है, जिवें उसी- मनफी जी- 35 तो सादे पे उत्थे होंदी सर्दी गर्मी डजंट मैटर। हाँ। हम लोग कैनेडियन जो हैं वो जिंदा दिलाने लाहौर की तरह से हैं हम लोग। सही। तो फंक्शंस चलते रहते हैं। functions मेरी चलते अपनी भी रहते एक तंजीम है उसके अदब के हवाले से, बज़्म इल्म और अदब। अच्छा, और मैं जबरदस्त। उसमें एवरी कपल ऑफ मंथ्स में प्रोग्राम्स करती हूँ। उसमें न सिर्फ मुशायरे करती हूँ बल्कि मैं नस्र निगार जो हैं उनको भी प्लेटफॉर्म देती हूँ। सही। अच्छा, आप शादी दे फौरन बाद उत्थे चले गए तुसा ते कल्ले यकीनन के हस्बैंड दे नाल तुसा गए, होम सिकनेस और घर दे भेणी भाई सब याद किवें रहा उस सिचुएशन? हो तो माशाल्लाह बड़ा टाइम थी गया, लेकिन जी। उस टाइम क्या दौर है? वो वक्त जो था ना, देखिए होम सिक इंसान बहुत होता है। हाँ। अपने मुल्क को, अपने वतन को, अपने भाई बहनों को, अपने दोस्त अहबाब को, सबको याद करता है इंसान। इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम टू फील एट होम एट अ न्यू प्लेस। एडजस्टमेंट में टाइम लगा। टाइम लगता है, ठीक। बहुत टाइम। और मुझे भी खासा टाइम लगा उसके, और मैंने अपने आप को
बहुत अरसे तक अपने आप को ये नहीं सोचा कि मैं कैनेडियन हूँ. हाँ. आई वॉज स्टिल अ पाकिस्तानी. और कितना स्ट्रगल ਕੀਤਾ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਸੋ Struggle बहुत जी किया। बिल्कुल छोटी ब्रेक के बाद नाज़रीन चलते पे ऐसा ब्रेक ते किथे ही न सरे ना रस वेलकम बैक नाजरीन खुश आमदीद अक्सर को सवेल दे रहे और आपा वाले चल सुनो को पूछते पे ऐसे ब्रेक पहले के जनाब जी कितना स्ट्रगल किया कनेडा पहुंचने के बाद. स्ट्रगल तो बहुत की और तकरीबन हर एक को ही स्ट्रगल करना पड़ती है शुरू में. क्योंकि जब वहाँ हम अब आजकल का ज़माना जो है उसमें शायद इतनी नहीं करना पड़ती है क्योंकि इन्फॉर्मेशन जो है अवेलेबल. बिल्कुल. हमारे ज़माने में इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं थी कि अगर आपने किस लाइन में आपको जाना चाहिए, कहाँ पे आपके यानी कि रोशन पहलू हैं आपके या क्या है. तो शुरू में सबको स्ट्रगल करना पड़ती है. वी हैव टू डू ऑड जॉब्स. मैंने भी ऑड जॉब्स की हैं शुरू में और काफ़ी इधर उधर मतलब होते रहे हैं. तो उसके बाद फाइनली आई थिंक आई फाउंड माई प्लेस व्हेन आई गॉट माई जॉब एज ए इंग्लिश टीचर. अच्छा, good. लैंग्वेज टीचर. जबरदस्त. और फिर मैंने फेडरल गवर्नमेंट के साथ मैंने ये जॉब की थी मेरी. उसमें ये होता है कि जो नए लोग आते हैं उनको वहाँ पर वहाँ के माहौल से, वहाँ के सिस्टम से उनको इंट्रोड्यूस करवाना, उनको वहाँ पे इंटीग्रेट करने की होती है. क्योंकि कनाडा जो है ना उसमें तमाम लोग जो हैं वो इंटीग्रेट हम करते हैं एज अपोज टू द यूनाइटेड स्टेट्स जो कि एक मेल्टिंग पॉट है. ये उसमें आप सब जाएं और एक मिलके एक आपका सूप बन के निकलता है. हमारे यहाँ इट्स लाइक अ सैलेड बोल कि आप तमाम सब्जियां हैं उसके अंदर और हर एक का अपना अपना टेस्ट है. तो मल्टी कल्चरलिज्म जो है वो हमारा एक बहुत ही स्ट्रांग पॉइंट है कनाडा का. तो उनको हमें करना पड़ता है. हमारी क्लास में सारी दुनिया के लोगों को मैंने पढ़ाया है. गुड, जबरदस्त. उसमें हमारी क्लास में साइंटिस्ट भी थे. मेरी क्लास में जनाब आप एक से एक क्वालिफाइड लोग, फार्मासिस्ट, टीचर्स, सब तरह के लोग होते हैं. और उनको हम कनाडा के बारे में बताते हैं. उनको हम वहाँ की लैंग्वेज सिखाते हैं वहाँ की, क्योंकि वहाँ का एक्सेंट जो है वो बिल्कुल डिफरेंट है. वहाँ की फ्रेजेस जो हैं वो बिल्कुल डिफरेंट जो हम यहाँ से बोलते हैं. प्रोनाउंसिएशन डिफरेंट है. आप यहाँ पे बाउल कहते हैं, हम बोल कहते हैं. ठीक है ना. इसी तरह से और बहुत से लफ्ज हैं वो उनको सिखाना होता है. और फिर ये हम उनको सिखाते हैं कि यू हैव टू थिंक इन इंग्लिश बिफोर यू कैन स्पीक इंग्लिश. ट्रांसलेशन नहीं होता है. हमें उनको ग्रामेटिकल, हमारे लोग ग्रामेटिकल बोलते हैं, वहाँ कोई ग्रामेटिकल नहीं, उनको वो हम सिखाते ही नहीं है. उनको हम जो होते हैं बोलना सिखाते हैं. जिस तरह हमारी ज़बान है हमने कभी ग्रामर उसको ग्रामेटिकली बोलना नहीं सीखा. ठीक है ना. तो ये तो देन आई फाउंड माई प्लेस. सही. और यहाँ सब तो ज्यादा ग्रामर ते ही फोकस की थी. बेचारे बच्चे जो हैं पूरी जिंदगी जनाब ग्रामर ते ही आदत घन चक्कर घन चक्कर भरने थे. और बेचारे सीख नहीं पाते टेंसेस और पता नहीं क्या क्या चलता जो दे लर्न इट ऑटोमेटिकली. और अगर कोई गलती हो भी जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता. हाँ, अंडरस्टैंड थोड़ी गाल दूसरा करेंदा पे सब कोई बड़ी गाल ये होती है कि तुसा अपनी गाल पहुंचावनी है. चाहे गलती करेंदे पे चाहे दूसरा बंदा तारी गाल अंडरस्टैंड कर कम्युनिकेशन करना पे उथे ये गाल बड़ी बेटर करेंदी पे होंदी. हिंगल तो अक्सर लोग देते हैं कि अक्सर लोग जड़े बाहर कमावन में दे पे होने थे आउट ऑफ कंट्री या अमेरिका वगैरह इतने ज्यादा पढ़े लिखे नहीं होते लेकिन इंग्लिश बड़ी अच्छी बोले दे पे होने थे. और ऐसा लोग परेशान थे भी होंदे कि था ग्रामर द चक्कर खत्म हो गया. सही सही. लेकिन ग्रामर हम सिखाते हैं जब हम उनको राइटिंग सिखाते हैं. ठीक है. उसमें ग्रामर जरूरी है चलना. ठीक है ना. क्योंकि उनको दे हैव टू लर्न हाउ टू राइट अ रेज्यूमे, दे हैव टू लर्न हाउ टू राइट अ रेफरेंस लेटर और हर तरह की चीजें जो है वो लिखना सिखाना होती है उन्हें. तो वो करते हैं. उनको न्यूज़पेपर आर्टिकल देके उसको एनालाइज करना सिखाते हैं हम उन्हें. सही. तो ये सारी चीजें हैं हाउ द सिस्टम वर्क, क्योंकि वहाँ एक सिस्टम है. अच्छा, आप तो सभी आर्टिकल लिखते रहे हो, लिखते भी हो? जी, मैं एक न्यूज़पेपर निकालती थी इंग्लिश में. उसका नाम था दी एम्बिशन. वो मैंने कोई 28 साल मैंने वो न्यूज़पेपर निकाला है. जबरदस्त. सहाफत में जुड़े रहे. जी हाँ. और वो जो था उसका वो एक यूनिक टाइप का पेपर था क्योंकि उसमें हर इशू जो होते थे उसको मैं बताती थी कि इस्लाम में हमारे जो है ना वो क्या है, क्योंकि वहाँ पर इस्लाम का तस्वुर जो है बड़ा नेगेटिव है. सही. लेकिन हमारा इस्लाम जो है वो अगर हम देखें इट्स द मोस्ट मॉडर्न रिलीजन. इट्स नॉट अ रिलीजन, इट्स अ वे ऑफ लाइफ. अगर हम प्रैक्टिस करें तो हमारे सारे दर्द दूर हो सकते हैं. तो ये पॉइंट में उसमें हम इकोनॉमिक इश्यूज पर डील करते थे, पॉलिटिकल इश्यूज पे, साइंटिफिक इश्यूज पे, कल्चरल इश्यूज पर. इसके अलावा दूसरी बात एक जो वहाँ है,
कोई भी दुनिया में इस्लाम से रिलेटेड ज़रा सा भी कोई इशू हो जाए, हम जवाबदेह होते हैं उसके लिए, सारी मुस्लिम कम्युनिटी। ठीक। तो मैं अपने एडिटोरियल्स जो होते थे मेरे, उसमें मैं उन इश्यूज़ को डिस्कस करती थी और उसका जो मैं पेश करती थी कि ये चीज़ जो है ये इस्लाम की वजह से नहीं हुई। अगर कोई यहाँ पे, जैसे हमारे यहाँ क्या होता है, कोई लड़का लड़की एक दूसरे को पसंद करते हैं, वो शादी नहीं मगर कर सकते क्योंकि फैमिली के कोई प्रॉब्लम है ना, ठीक है। फैमिली की वजह से। ये इस्लामी नहीं है, बल्कि मैंने यहाँ पे न्यूज़ आई कि भाई उसको मर्डर हो गया लड़की का या वो हो गया, यानी होते रहते हैं, आप लोगों को तो ज्यादा पता है इस बात का। तो वो खबर वहाँ बनती है कि इस्लाम जो है वो ऐसा कारोकारी और हाँ, डिफरेंट इस्लाम में ऐसा होता है, हाँ। इस्लाम में ऐसा होता है। तो आप लोग जो कुछ यहाँ करते हैं वो आपके तौर पे नहीं रिप्रेजेंट होता, बल्कि वो इस्लाम का रिप्रेजेंटेटिव बन जाता है। तो उसको मैं इन्वेस्टिगेट करके कि क्यों हुआ था, किस लिए हुआ था ये चीज़, मैं उसका इस्लामिक पर्सपेक्टिव पेश करती थी। जबरदस्त। और जो ये मेरी किताब आप देख रही हैं ना, हाँ। इट्स अ कलेक्शन ऑफ सम ऑफ माय आर्टिकल्स जो मैंने लिखे थे, और उसमें मैंने जो वो इश्यूज डिस्कस किए हैं, ऐसे जो कि बाज़ तो हैं जो कि यूनिवर्सल हैं, और बाज़ जो थे वो वक्ती तौर पे थे, वो मैंने ऐड नहीं किए, यूनिवर्सल जो है वो ऐड किए हैं मैंने। तो हम वो पेश करते थे। और ये न्यूज़पेपर जो मेरा था ये वहाँ के ऑफिशियल्स को जाता था, हमारे जो पार्लियामेंट के जो मेंबर्स हैं उनको जाता था, पुलिस डिपार्टमेंट में मल्टी जाता था। टैलेंटेड खातून है नापा, क्लैप बन दी है जनाब, जबरदस्त जबरदस्त। शुक्रिया। ऐसे और बस। एक पॉजिटिव वे नाल जनाब जी बिल्कुल पाकिस्तान दी खातून जड़ी था अपने आप को मैं पेश करें। और ये जो था, सॉरी मैं आपकी बात कर रही हूँ, ये न्यूज़पेपर जो था, दिस वाज द फर्स्ट न्यूज़पेपर in if not North America, in Canada, by a Muslim woman. हाँ। Muslim woman, not even a Pakistani woman, सही। Muslim woman. सही। किसी भी मुसलमान औरत ने ऐसा न्यूज़पेपर निकाला, and people respected it so. जबल कितने प्रैक्टिस या कितना रियाज चलता था, कितना टाइम देंगे हो? जी रियाज ये है कि रियाज के लिए है कि अर्ली इन द मॉर्निंग उठना पड़ता है, मैक्सिमम भी 5-5:30 बजे। अच्छा जबरदस्त। जी, तो सर्दी हो या गर्मी हो तो उसके लिए 5-5:30 बजे उठना पड़ता है। और फिर मैक्सिमम भी कितना टाइमिंग लेंदे हो तो रियाज? मैक्सिमम भी 5:30 6:30 मैक्सिमम भी 1 आवर कम से कम। 1 घंटा मस्त जी, है। 1 आवर कम से कम भी। और जब बाबा बताते हैं कि जब वो करते थे तो वो 2-3 4-4 घंटे कंटिन्यूसली एक चीज पे लगाते थे। तो हम थोड़े इस मामले में थोड़े जरा पीछे हैं, हम मैक्सिमम 1 और देते हैं, लेकिन इंशाल्लाह ताला मजीद अब आगे करने के बगैर लिए। नाश्ते दे मतलब जी जी, बगैर खाते नाश्ते पीते के बगैर- बगैर कुछ खाए पिए हाँ कंटिन्यूसली रियाज करना पड़ता है। आफ्टर देन कुछ खाना पड़ता सही। है, क्योंकि जब कुछ खा लो तो फिर आवाज नहीं निकलती। सही। अच्छा बे टाइम दोस्त भी होंदे हो जेडे कि किरे भी आवेंदे हो कहीं भी टाइम आवेंदे हो फरमाइश होंदी हो वो भी पूरी करे हो या अवॉइड करेंदे हो? नहीं, यार, ऐसी गला बात नहीं खराब है। है, मूड नहीं है। नहीं ऐसी बात नहीं है, दोस्त तो बहुत हैं। हाँ। और इस फील्ड में आके तो बहुत ही ज्यादा हो गए। तो अक्सर समटाइम्स रात को भी कॉल्स आ जाती हैं कि यार हम बोर हो रहे हैं, कोई अच्छा सा गाना सेंड कर दो। अच्छा। तो उस टाइम पे दिल करता है कि बस अब नहीं, लेकिन फिर भी मजबूरन एक आधा गाना सेंड करना पड़ता है दोस्तों को। तो वो बहुत अच्छा लगता है कि सब लोग आके कहते हैं कि यार आप बहुत अच्छा गाते हो, एक गाना सेंड कर दो। तो मैंने कभी इस चीज में ना ऑकवर्ड फील नहीं किया कि मैं किसी को कहूँ कि यार मेरा गला खराब है, मैं आपको सेंड नहीं कर सकता। नहीं, आप आए, मैंने कर दिया, इट्स ओके। वाह जी वाह, जबरदस्त भाई जबरदस्त। अच्छा यानी फ्रेंडली हो तो आपने दोस्त जी, बिल्कुल friendly। हो तो फिर तंग नहीं आते कभी हैं फरमाइश पे जी फरमाइश? कभी आ जाता हूँ तो मोबाइल बंद कर देता हूँ। बस जिस दिन आ जाओ उस दिन मोबाइल बंद हो जाता है, और वो भी समझ जाते हैं कि यार इसका। सूबेदार को इशारा काफी है आज मोबाइल इसीलिए बंद है। जी बिल्कुल। सही सही। अच्छा है वैसे, लेकिन अगर इवेंट विच वेंदे हो और उथा फरमाइश थी दी है गाने दी वाल तो वाल क्या सुनते रहंदे हो? नहीं, मैक्सिमम होता यूं है कि एक गाना अगर किसी को पसंद आया गया तो वो मैक्सिमम भी उससे 2 दफा सुन ले, तो तीसरी दफा मैं हाथ जोड़ लेता हूँ कि सर बस अब मेरी बस होगी। आप मैक्सिमम भी, क्योंकि समटाइम्स लोगों को किसी चीज में बहुत इंटरेस्ट होता है। हाँ। अब मैं एक शो पे गया तो वहां पे मैंने गाना गाया तुम दिल की धड़कन में रहते हो, तो सामने एक बाबा जी बैठे हुए थे, मौलवी थे। हाँ। तो उन्होंने ये गाना 4 दफा सुना। ओह, तो अच्छा। जब तीसरी दफा मैंने गाया ना तो मैंने अपने म्यूजिशियंस को देखा और म्यूजिशियंस ने मुझे देखा, तो मुझे नीचे से ना यूं कर कि बस भाई कर बस दो। भाई बस कर दो। तो मैंने उनसे पूछा कि सर आप इतना गाना क्यों सुन रहे हैं, आखिर इस गाने में है क्या, तुम दिल की धड़कन में रहते हो रहते हो। तो उन्होंने कहा कि बेटा मैं अभी अभी आया हूँ उम्रे से। सही माशाल्लाह। तो वो मंजर मेरे माइंड में आता है जब तुम गाती हो, तो वाह मेरा जी दिल वाह, करता है अब चुप ना हो, जबरदस्त। अब इतना ही गाते रहा करो। नाज़रीन चलते पैसे छोटी ब्रेक ते किथे न वैसे सर नाराज।
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद अक्सर को सवेल दिलाएंगे आज जनाब बिल्कुल चलसो से महरोज़ काशिफ अली और माशाल्लाह यंग और माशाल्लाह टैलेंटेड और खूबसूरत नौजवान जनाब बिल्कुल महरोज़ हैं सारे नाल और एक्टिंग वाले इन्ना दा जनाब जो इंटरेस्ट है महरोज़ क्या करना चाहते हो, क्या ख्वाब है? ये ख्वाब तो बहुत बड़े हैं, कहते हैं कि बड़े ख्वाब देखेंगे तो उसको तामील करने की जो है जज्बा पैदा हो, उस तामील करें। लेकिन कभी कभी ना दिल एक तरह से उदास हो जाता है, वो इसलिए कि मैं बहुत सारे डायरेक्टर से मिला जिसमें वन ऑफ देम सैयद नूर थे, अमाद अजहर थे, तो वो सब एक ही बात करते हैं। वो कहते हैं कि यार हम लोग एक मेहनत करते हैं, जितना मेहनत एक बाकी शोबे में करनी होती है ना, उतनी मेहनत हम मूवी बनाने में भी करते हैं, लेकिन हमें वो अवाम से वो रिस्पांस नहीं मिल पाता। ठीक है, पाकिस्तानी अवाम की एक माइंडसेट इस तरह से है कि हमने अगर मूवी देखनी है सिनेमा में तो हमने जाना ईद पर, वो जब ईदी मिलेगी उन ईदी के पैसों से आकर मूवी देखेंगे। सही, टिकट महंगी है यार, क्या करें। अच्छा, बहुत अच्छा, सही कह रही हैं, टिकट महंगी है ना, एक फैमिली 600 की जो टिकट है। थी, जब एक्ट्रेस ने एहतजाज किया तो वो उन्होंने 200 रुपए कम कर 400 पे ले आए वो। ये भी एक्ट्रेस ने एहतजाज किया था इस पे। सही। तो अब माइंडसेट चेंज है उनका, वो कहते हैं कि जी इसलिए इंडियन मूवीज बैन कर दी जाती हैं ईद पर पाकिस्तान में। सही, अच्छा, लेकिन अच्छा काम थींदा पे पहले को बेहतर काम थींदा पे, अगर सिनेमा की गल करने कि पहले खत्म थी गए वही स्क्रीन, लेकिन हुण अच्छा काम थींदा पे, ज्यादातर ड्रामे दे जेडे लोग हैं वही स्क्रीन पे आ गए, वही ऐसे ही स्क्रीन पे है, आ गए। पाकिस्तानी ड्रामा तो वर्ल्ड वाइड फेमस हाँ, है, बिल्कुल। लेकिन इशू ये है कि अगर ये प्रीवियस 2-3 सालों में बहुत सारी फिल्म्स आई हैं और अच्छी आई हैं। अच्छा, मूड है कोई मूवीज किस काम का आंदा? इंशाल्लाह सेकंड ईयर के बाद पूरा इरादा है कि मूवी करूंगा सैयद नूर के साथ। सही, ऑफर भी है, गुड, जबरदस्त। तो बस पढ़ाई बीच में आती है। इंशाल्लाह सेकंड ईयर पेपर्स के बाद मैं जरूर मूवी की तरफ जाऊंगा। सही। और घर वालों की परमिशन है महरोज को या भगोड़ा भरना कैसे भागना पड़ेगा? स्ट्रगल तो करनी पड़ेगी, मनाना भी पड़ेगा, कितने कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। ये नहीं कि वालदैन खो दूंगा, नेगेटिव नहीं लेना आपने, हाँ, बट नहीं, मनाना पड़ेगा। लेती नहीं नेगेटिव, हम पॉजिटिव सोचते हैं। मनाना पड़ेगा उनको, लाजमी कुछ डांट सुननी पड़ेगी, क्योंकि जिद्दी हो तबीयत की तरह दी तारीख। जब किसी चीज को मनवाने पे आता हूँ तो मनवा लेता हूँ मैं। अपनी एक्टर, गाल ऑब्वियसली मनवा एक्टर हूँ तो आर्टिफिशियल आंसू भी आते हैं, ग्लाइस्ट्रीन ओए इस्तेमाल अल्लाह, कर राज खोल रहा है बच्चा। ग्लाइस्ट्रीन भी इस्तेमाल हो जाती है बाज़ औक़ात, हाँ। लेकिन मान जाएंगे घर वाले, वो इशू नहीं है ज्यादा। बचपन से एक्टर हो, ड्रामेबाज हो तो सा? ड्रामेबाज तो शुरू से हूँ मैं। अच्छा, लेकिन भाई बंदा मान रहा है, जबरदस्त भाई, जबरदस्त। अच्छा, लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि यार अगर मैं कोई चीज सही कर रहा हूँ तो उसे कोई बुरा कहे, क्रिटिसाइज करे। ठीक है, और ताको सही लगता पे, जरूरत नहीं कि तेरी फैमिली को भी सही लगे, ये भी तो ठीक है। जाहिर है फैमिली है, पेरेंट्स हैं, उनको तो हमारी लाइफ का पढ़ा है ना यार, कि फर्दर कुछ ना हुआ तो क्या करेगा ये। हाँ, बिल्कुल। लेकिन फिर वो आपा वाली बात कि माइंडसेट थोड़ा तो चेंज करना पड़ेगा ना। अब 2019 में हम रह रहे हैं तो हम 90s वाली बातें तो ना सोचे ना। ओए होए, जबरदस्त भाई, जबरदस्त। यूथ है भाई, न्यू सोच। अच्छा, तो 90s वाली क्या सोच है? 90s से मुराद ये कि बस वही एक नैरो माइंडेड सोच के यार मेडिकल इंजीनियरिंग, ठीक और है, कोई फील्ड नहीं। ठीक है। अगर कामयाब किसी ने होना है तो मेडिकल में जाए या इंजीनियरिंग करे वो। अच्छा, इनका मतलब है महरोज का इंटरेस्ट क्या नहीं मेडिकल वाली फील्ड ते, और अम्मा अब्बा चाहने के डॉक्टर बने? जी बिल्कुल, डॉक्टर तो चाहते हैं, लेकिन मैं कहता हूँ इज्जत अल्लाह ताला ने देनी है, वो किसी भी फील्ड में दे सकता है। फिर सुन ले अम्मा अब्बा क्या कह रहा है बच्चा। तो लगता है मैं गाड़ी लेके कहीं और जाऊंगा। बस मेन बात ये कि इज्जत अल्लाह ताला ने देनी होती है, हमें दुआ करनी चाहिए कि जो हमारे हक में बेहतर है वो हो। ठीक है। अच्छा, आज दे पेरेंट्स ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਤਵੱਕੁਆਤ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੇ पेरेंट्स ਰੱਖੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ, ਔਰ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਈਂਡ ਸੈਟ ਹੁੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਡਾਕਟਰ ਬਣੇ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਮਾਈਂਡ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇੱਥੇ ਮਹਿਰੋਜ਼ ਦਾ ਮਾਈਂਡ ਮੇਕੋ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਵਾਕਈ ਮੈਂ ਮੈਡੀਕਲ ਦੀ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਉਹ ਐਕਟਿੰਗ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਤੁਸੀਂ ਇੰਟਰਸਟ ਰੱਖਦੇ ਹੋ, और शोबिज़ वाले फील्ड ਵਿੱਚ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਇਹ ਵੀ ਸਹੀ ਕਰਨ ਦੀ ਪਈ ਹੈ। और मेरे ख्याल इतना पेरेंट्स को समझना चाहिए कि सारा बच्चे का इंटरेस्ट क्या है, बच्चा चाहता क्या पे थे, तो आके थे पढ़ तक गिनसी, लेकिन वो रिजल्ट क्या ना सी थे यकीनन। लेकिन अभी आप सामने बैठी हुई है तो पाकिस्तान में रट्टाफिकेशन बहुत हाई है। हाँ, लेकिन अगर रट्टा कर करके बंदा टॉप भी कर जाएगा ना तो वो आगे मेयार नहीं दे सकेगा। हाँ, क्योंकि इंटरेस्ट क्या नहीं। तो मजीद गुफ्तगू करे सो नाज़रीन वर्ती की छोटी ब्रेक तक थे ना सर नाराज। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद आप तक सवेल दे रहेंगे चाह जनाब बिल्कुल मुजम्मिल वाले चलसों और इन्हें को गीत सुनना चाहसो सा जी।
کیا غم چلے جانا ساحل پہ کھڑے ہو تمہیں کیا غم چلے جانا میں ڈوب رہا ہوں ابھی ڈوبا تو نہیں ہوں رہا ہوں ابھی ڈوبا تو نہیں ہوں ہے وعدہ فراموش میں تجھ ساتھ تو نہیں ہوں ہر دل تیرا یاد ہے بھولا تو نہیں ہوں ہر دل تیرا یاد ہے بھولا تو نہیں ہوں ہے وعدہ فراموش میں تجھ ساتھ تو نہیں ہوں ہر دل مستر کیوں مجھے دیکھتا رہتا ہے زمانہ مستر کیوں مجھے دیکھتا رہتا ہے زمانہ دیوانہ صحیح ان کا تماشا تو نہیں ہوں دیوانہ صحیح ان کا تماشا تو نہیں ہوں ہے وعدہ فراموش میں تجھ ساتھ تو نہیں ہوں ہر دل اب صحیح مصلحت وقت کے ہاتھوں چپ چاپ صحیح مصلحت وقت کے ہاتھوں مجبور صحیح وقت سے ہارا تو نہیں ہوں مجبور تجھ ساتھ تو نہیں ہوں ہر دل تیرا یاد ہے بھولا تو نہیں ہوں ہر دل تیرا یاد ہے بھولا تو نہیں واہ جی واہ زبردست زبردست بہت خوب بہت اعلیٰ بڑی پیاری غزلیں آپ نے سلیکٹ کی ہیں بالکل بالکل سلیکشن تو زبردست ہے اسما وارسی صاحبہ والے چلسا اور نال گفتگو کرے سا اسما تساں بھی ٹی وی اینکر ہو کینیڈا اور شو کرندے پیو کی طرح دا شو اس کول سے سارے ناظرین کو شیئر کرے سو ضرور میں ایشوز پر بات کرتی ہوں مختلف قسم کے ایشوز جو ہمیں وہاں ہماری کمیونٹی کو یعنی کہ صرف پاکستانی نہیں میں براڈ پہ کرتی ہوں مسلم کمیونٹی کو جو ہمارے پیش آتے ہیں یا جو پبلک میں ہوتے ہیں مختلف چیزیں وہاں سیلیبریٹ کی جاتی ہیں سیلیبریشن وہاں کے ایشوز جو ہیں ان پہ بات کرتی ہوں اور میں ایکسپرٹس کو بلاتی ہوں اپنے پروگرام میں یہ پروگرام میں انگلش میں کرتی ہوں تاکہ اس کی مین وجہ جو ہے دو وجوہات ہیں اس کی ایک تو یہ کہ ہماری جو ینگر جنریشن ہے وہ اردو اتنی اچھی طرح سمجھتی نہیں ہے تو وہ اردو پروگرامز واچ بھی نہیں کرتے عام طور پر لیکن ان کو بھی پیغام پہنچانا ہے تو اس لیے میں ان کو اٹریکٹ کرنے کے لیے انگلش میں کرتی ہوں اور دوسری بات یہ کہ میں صرف اپنے آپ کو اردو اسپیکنگ کمیونٹی تک کے لیے محدود نہیں کرنا چاہتی میں مین اسٹریم میں
یعنی اپروچ کرنا چاہتی ہوں. تو یہ وجہ ہے. اچھا کس طرح دے ایشو ہیں اگر جڑے ایشو تسا گھن کوئی کے بھی آندے ایشوز ہو ایشو سکتے کس طرح ہیں, دے پولیٹیکل ہو سکتے ہیں, سوشل ہو سکتے ہیں, ریلیجیس ہو سکتے ہیں, کنٹروورشل ایشوز پہ میں بات کرتی ہوں. مثال کے طور پہ میں آپ کو بتاؤں, ریسنٹلی جو میں نے پروگرامز کیے ہیں ابھی, تو میں نے ایک پروگرام کیا تھا, وہاں پہ یہ بلاسفیمی کا جو ہے آپ کو پتہ ہے, جیسے آسیہ بی بی کا کیس ہوا تھا ابھی, تو وہاں پہ ان چیزوں کی بہت زیادہ وہ ہوتی ہے اور بڑے ہائپر ہو جاتے ہیں لوگ, پازیٹیو اینڈ نیگیٹو اینڈ دے آر یو نو ویری کانفلکٹس ہو جاتے ہیں. تو میں نے اس پر پروگرام کیا کیونکہ میں چاہتی تھی کہ اس کا جو اوریجنل ہے اور جو ریئل اس کا ہے وہ بتانا چاہیے کیا ہے یہ. تو میں نے جو کینیڈا کے جو کاؤنسل آف امامز ہے وہاں کینیڈا میں ہماری, اور ہمارے وہاں پہ جو کاؤنسل آف امامز جو ہمارے ہیں وہ سب پی ایچ ڈی سے کم کوئی نہیں ہے. بالکل بہت پڑھے لکھے اور بہت قابل امام ہوتے ہیں وہاں پر. کوئی بھی یعنی کہ ایسا نہیں ہے کہ جیسے بس ملا ہیں وہ مسجد کے, ان کی بھی قدر کرتی ہوں میں, ان کا اپنا ایک رول ہے. بالکل. تو ان کے جو کاؤنسل آف امام کے جو چیئرمین تھے ان کو میں نے بلایا تھا اپنے گیسٹ کے طور پر, اور ان سے ڈسکس کیا کہ یہ اسلام میں اس کا کیا وہ ہے, یعنی پوزیشن کیا ہے, اسلام کی ٹرو پوزیشن کیا ہے, پرسنل ویوز سے الگ ہٹ کر وہ کیا. اور دوسرا وہ جو ویلنٹائنس ڈے پہ میں نے ابھی کیا ہے ایک پروگرام, جو کہ آپ ویلنٹائنس ڈے پر دیکھیں گے یہاں پر, وہ بھی سمجھیں ایک طرح کا کنٹروورشیل ہے مسلم کمیونٹی کے لیے اسپیشلی. وہاں تو بہت زور شور سے منائی جاتی ہے. اور اے ہن پہلے سٹارٹ تھی گیا, اور میرے کو بھی پوچھا ویندا پیا تھے کہ ویلنٹائن ڈے تے عائشہ تسا کیا کرے سو, تو میں کہ میں بھیڑی دا نہیں منے صحیح دفعہ تھوڑا چینج کرے سو جویں کہ آکھا گئے, اور ایویں ہی ہونا چاہیے تھیا. اے محبتاں اور اے عاشقی تو تھوڑا ہٹ سو, اور اپنے جڑے ٹرو جڑے لو ہیں, جڑے محبتاں ہیں, جڑے رشتے ہیں, انہاں دے نال لو شو کرے سو کہ کتنی محبت کرنے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ ضروری بھی ہے, اور ساکو بہت گھٹ وقت ملتے جناب اپنے پیارے رشتہ داراں دے بارے یا پیارے جڑے لوگ ہیں, جڑے قریبی لوگ ہیں, ان دے بارے جڑا سارا ریلیشن شپ ہے کتنا مضبوط ہے اور کتنا مضبوط ہونا چاہیے. تے گل کرے سو چھوٹے بریک دے بعد. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید ڈاکٹر تک سویل دے رنگ وچ. اور آدن ماحول بدلن دے نال طبیعت تے خوشگوار اثر پوندے تھے. یہ گل میں آپ کو پوچھا, آپ ماحول جل بدل دے تھا دے تو واقعی طبیعت تے خوشگوار اثر پوندے؟ بہت زیادہ. میں آ کے بہت خوش ہوتی ہوں. حالانکہ وہاں مجھے سب کچھ اللہ کے فضل سے سب کچھ میسر ہے, لیکن جو یہاں آتی ہوں مجھے محبتیں ملتی ہیں, اس کا کوئی مول نہیں. صحیح. اور کتنے رہندے ہو؟ ملتان وچ رہندے ہو, کیڑی سٹی وچ رہندے ہو؟ کراچی بھی رہتی ہوں, ملتان بھی رہتی ہوں, اور اس دفعہ تو میں لاہور بھی جا رہی ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری 50 سال کے بعد ہمارے جو المنائز ہیں ایم ایس سی کیمسٹری کے پنجاب یونیورسٹی کے, ہم سب کی ایک گیٹ ٹوگیدر ہو رہی ہے. ہم 50 سال کے بعد ایک دوسرے کو دیکھیں گے. آپ یہ سوچئے 50 سال کتنا بڑا, آپ میں سے کوئی بھی 50 سال کا نہیں ہے. صحیح لیکن ہم 50 سال کے بعد ملیں گے ایک دوسرے کو, اور ہم سب بے انتہا ایکسائٹیڈ ہیں اس کے لیے. صحیح. اچھا تو اتنے کہڑے شہر وچ رہندے ہو کینیڈا وچ؟ میں ٹورانٹو میں رہتی ہوں. اچھا ٹورانٹو وچ رہندے, تو ٹھنڈا علاقہ؟ سارا ہی ٹھنڈا ہے وہاں. سارا علاقہ کینیڈا ہے ہی ٹھنڈا. ہاں صحیح. لیکن ہم ٹھنڈے لوگ نہیں ہیں, ہم بہت گرم جوش لوگ ہیں. آپ آئیے کبھی, آپ کی مہمان نوازی کریں انشاءاللہ ضرور. اچھا اتھا آ کے یعنی مطلب کیڑی چیز ہے جی تک زیادہ ہوں, ایک تو دوست تھی گئے جنہیں کچھ سب ملتے ہو اپنے رشتہ داراں کو, اویں اگر کھاون دی گل کریں تو کیڑی چیز زیادہ مس کریں دے اور آندے ہو شوق؟ گھر کا نکلا ہوا مکھن. ہائے ہائے, مکھن پیڑے دے شوقین, گھر کی لسی, اچھا دودھ, یہ چیزیں, اصلی مرغی کے انڈے. اچھا دیسی انڈے, دیسی انڈے لبھیندے وجہ تھے. مرغی بھی اصلی ہوئے اور مرغی بھی اصلی ہوئے تے انڈے بھی اصلی ہوئے. صحیح. اچھا یہ چیزیں شوق نہ لبھیندے. اس کے علاوہ کوئی فوڈ پوائنٹ؟ اس کے علاوہ کولوں پر بھنا ہوا بھٹا. ہاں زبردست. اور اگر موسم ہو تو فالسے کھائے ہوئے بہت مدتیں ہو گئی. ہائے گرمیوں میں آنا پڑے گا. گرمیوں میں آنا پڑے گا. فالسے, جامن, اور جناب وہ جو ہوتے ہیں نا ہرے چنے جن کو بوٹ کہتے ہیں, ہرے چنے جو ہوتے ہیں وہ چھیل کے کھانے میں جو مزہ ہے. صحیح. آپ کہیں کیسے دیہاتن نہیں. صحیح گڈ. اچھا
اچھا یہ رہ وین چیزاں جڑے تو سارے آتے نا بیک ہوندے نا ہمیشہ رہ ویندے تھے جس جتھے ہی چلے ونو ولدا ہی وہ چیزاں سب کو کھچ کے واپس آتے نا وطن دی مٹی یا وہ جگہ دی خوشبو ہوندی ہے. ہم کہتے ہیں اس طرح سے کہ ہر چیز اپنے اصل کی طرف جاتی ہے. ہاں بالکل بالکل آرٹیفیشل لائف کو بندہ ہٹ کے. اچھا اتھے کیڑا کی طرح دا کھانا کھاندے ہو مطلب خود بنیندے ہو یا باہر دے کھانا؟ ظاہر ہے وہاں خانسامہ تو ہوتے نہیں, آپ ہی لوگ لکی ہیں جن کو خانسامے ملتے ہیں. یا ماسیاں مل ونے تھے کام واسطے تو سارے کام خود کرنے, سارے کام خود کریں جیسے. اچھا تو تیری جس رہ کے لاگ ہندے اس میں اور میں کس رائے کی بڑی چنگی آندی سی. ہاں ول کتنا غائب تھی گئی, وہ بولنے کا موقع نہیں ملا وہاں پر. ہاں تو میں ساری بھول گئی ہوں. اوئے ہوئے کوشش تو کرو بڑی اچھی ہاں میں سوچ رہی ہوں جو ہمارے گھر ماسی آتی ہے اس سے کہوں گی میری ٹیچر بن جائے وہ. صحیح, جب تک میں یہاں ہوں مجھے سکھائے میں سیکھ جاؤں گی کیونکہ آتی تو ہے لیکن اب پریکٹس نہیں تو تھوڑی جھجک بھی ہوتی ہے بولتے. صحیح صحیح. اچھا کچھ کلام سنے سو اپنا؟ ہاں ضرور سناؤں گی. ذرا موسم ذرا یہاں کا موسم بھی تھوڑا سا ہلکا پھلکا ہو گیا تو ہلکی پھلکی سی غزل سنا دیتی ہوں. چلیں چلیں ٹھیک ہے. تو عرض کیا ہے کہ ان سے ملتے ہیں, واہ ان سے ملتے ہیں ملاقات نہیں ہوتی ہے. ہائے ہائے ان سے ملتے ہیں, ان سے ملتے ہیں ملاقات نہیں ہوتی ہے. بات ہوتی ہے مگر بات نہیں ہوتی. ہائے ہائے زبردست. ان سے ملتے ہیں ملاقات نہیں ہوتی ہے, بات ہوتی ہے مگر بات نہیں ہوتی ہے. اور سلسلہ اور ہے ارباب محبت کے وہاں. واہ. سلسلہ اور ہے ارباب محبت کے وہاں, ہجر کی رات یہاں رات نہیں ہوتی ہے. زبردست زبردست. ہجر کی رات یہاں رات نہیں ہوتی ہے. اور جھلسا جھلسا نظر آتا ہے امنگوں کا چمن. جھلسا جھلسا نظر جھلسا جھلسا نظر آتا ہے امنگوں کا چمن. بدلیاں آتی ہیں برسات ہائے ہائے زبردست زبردست. آداب شکریہ. جھلسا جھلسا نظر آتا ہے امنگوں کا چمن, بدلیاں آتی ہیں برسات نہیں ہوتی ہے. اور جیت اور ہار کے معیار یہاں اور ہی ہیں. جیت اور ہار کے معیار یہاں اور ہی ہیں. مات ہو جائے اگر مات نہیں ہوتی ہے. زبردست زبردست. مات ہو جائے اگر مات نہیں ہوتی ہے. اور شعر دیکھیے گا کہ پیار کی بات ہو جب سود و زیاں کیا مانی. پیار کی بات ہو جب سود و زیاں, اس سے فرق نہیں پڑتا کون کھلا رہا ہے کون نہیں کھلا رہا ہے. مہروز کے لیے پیار کی بات ہو جب سود و زیاں کیا مانی. پیار میں کشمکش ذات نہیں ہوتی. ہائے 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 زبردست زبردست. پیار میں کشمکش ذات نہیں ہوتی ہے. اور آخری شعر ہے کہ صدف چشم کا ہر اشک گوہر صورت ہو. صدف سمجھتے ہیں نا آپ لوگ, سی پی جو ہوتی ہے. صدف چشم کا ہر اشک گوہر صورت ہو. جز محبت یہ کرامات نہیں ہوتی. زبردست. جز محبت یہ کرامات نہیں ہوتی. اور ان سے ملتے ہیں ملاقات. ہائے ہائے زبردست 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 زبردست. آپ کی حسن نظر آپ نے پیار کے ورڈ پہ مجھے دیکھا اور بڑے پیار سے دیکھا. اچھا مہروز کے ویل جناب ویلنٹائن تے ہی پوچھتے پہ ہٹ کے تیرے واسطے بہت بیسٹ ہے جناب جو شعر و شاعری جناب آپ گفٹ کر دیجیے گا. میں کسی اور کو گفٹ کرتا ہوں. ہو رہا ہے گرل فرینڈ کو آن ایئر شو کچھ رہنے بھی دے پردے میں. اچھا مہروز کو میں پوچھنا چاہتا کہ مطلب غصہ کیڑی گال تو آنے تک یہ غصہ میں نے پہلے ہی بتایا کہ لگتا ہے ویسے غصے والے لگتے ہو تم. آتا ہے بہت آتا ہے نا. وہی اب بھی آ رہا ہے تھوڑا امپیکٹ کی وہی بات. ایک نا ہمارا پاکستانی کلچر کا کہوں گا کہ مائنڈ سیٹ اس طرح سے ہے کہ کہتے ہیں نا مرد کو درد نہیں ہوتا. ہاں یہ رانگ ہے, یہ بہت ہی غلط ہے. اب پاپا بیٹھے ہیں, آپ تو پڑھتی ہیں, آپ کو زیادہ پتا ہوگا کہ ہم اپنی ہی بات کرتا ہوں میں. کہتے ہیں یار اگر میں چھوٹا ہوں تو میں گر گیا ہوں فار ایگزامپل, تو مہروز تو نے رونا نہیں, تجھے درد ہوگا. درد نہیں ہوگا, تو نے رونا نہیں. تو میں اسٹیل کا بنا ہوں, مجھے کیوں نہیں درد ہوگا. تو مرد ہے, تجھے درد نہیں ہونا چاہیے. مجھے درد اگر جس مٹی کے سارے
लड़कियां बनी, मैं भी उसी मिट्टी का हूँ। किसने दर्द छुपाए हुए हैं लड़के तो असल में बात यह है कि मर्द और दर्द जो है ये हम काफिया हैं, हाँ इसलिए ये शायद ये कहा जाता है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा मैं क्या कहूँ, मैं तो जनरल सी बात कर बहुत अच्छा बहुत रोते हो, आप सही- वैसे आप रोते सही हो मैं रोज दिल करता है, लेकिन बहुत कहते हैं रोने से दर्द हल्का होता है और रोया भी जाता है, एक हकीकत बात है। रोने से दर्द हल्का होता है तो रोना कोई बुरी बात तो नहीं है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मुजम्मिल बोले चल सो मुजम्मिल और गीत जिसका दिल टूटा हो तो वैसे फिर आय अल्लाह इतनी सी उम्र में दिल टूट गया। मैं जरा माहौल गरमाना जा रहा हूँ, चाय भी नहीं आई अभी तक मेरे से। नहीं, दो सही दफा कह चाय रहे आ हैं। चुकी है, चलिए सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं। ਤੈਨੂੰ ਛੱਡੀਏ ਤੇ ਤਾਂ ਮਰੀਏ, ਦਿਲ ਤੈਨੂੰ ਦੇ ਬੈਠੇ, ਹੁਣ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਕੀ ਕਰੀਏ। ਤੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਸਈਆਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ, ਤੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਸਈਆਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ, ਜੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਰਵਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਰਹਿੰਦੀ, ਜੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਰਵਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਰਹਿੰਦੀ। ਜੱਟੀ ਤੂੰ ਮਗਾ ਦੇ, ਦਿਲ ਮੈਂ ਪਵਾਂਦੀ ਹਾਂ, ਜੱਟੀ ਤੂੰ ਮਗਾ ਦੇ, ਦਿਲ ਮੈਂ ਪਵਾਂਦੀ ਹਾਂ, ਜੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਮੈਨੂੰ ਸਈਆਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ। ਲੋਕੀ ਸਮਝਾਉਣ ਸੱਚਾ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਓ ਲੱਭਦਾ, ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਭੀੜ ਵਿੱਚੋਂ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਓ ਲੱਭਦਾ। ਲੋਕੀ ਸਮਝਾਉਣ ਸੱਚਾ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਓ ਲੱਭਦਾ, ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਭੀੜ ਵਿੱਚੋਂ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਓ ਲੱਭਦਾ। ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਓ ਮੰਨਦਾ ਜਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਵੇਖਦੀ ਹਾਂ, ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਓ ਮੰਨਦਾ ਜਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਵੇਖਦੀ ਹਾਂ, ਜੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਰਵਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਰਹਿੰਦੀ, ਜੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਰਵਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਰਹਿੰਦੀ। ਗੱਡੀ ਤੂੰ ਮੰਗਾ ਦੇ, ਦਿਲ ਮੈਂ ਪਵਾਂਦੀ ਹਾਂ, ਗੱਡੀ ਤੂੰ ਮੰਗਾ ਦੇ, ਦਿਲ ਮੈਂ ਪਵਾਂਦੀ ਹਾਂ, ਜੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਜੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਯਾਰ ਨੂੰ ਜੀ ਕਰਨਾ, ਨਿਤ ਯਾਰ ਨੂੰ ਜੀ ਕਰਨਾ, ਯਾਰ ਜੇ ਕੋਲ ਹੋਵੇ, ਅਸਾਂ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਅਸਾਂ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ।
واہ جی واہ زبردست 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 یقیناً یقیناً اچھا اتھے یہ چیزیں تو مس کرتے ہو اتھے ٹائم ملتے تھے میوزک سننے کا ملتے تھے کینیڈا اتنا ٹائم ہوندے اسما اتنا ٹائم تو نہیں ہے نا ہوتا بزی لائف ہے گھر ہے جاب ہے بزی لائف ہے ویسے صحیح اور نال ہی ناظرین سے چلتے پہ ایک چھوٹی بریک تے کتھے ہی نہ ویسا سارے نال ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید اکثر تک سویل دے رہے اور آپا والے چلسن نال گفتگو کرے سا آپا بہو ہی ماشاءاللہ دھیما لہجہ ہے تہاڈا اور بہو ہی نرم یقیناً لہجہ اور نفیس خاتون کیا شروع دے ماشاءاللہ ایویں ہوے یا وقت دے نال بھاڑ کے کہ آپا اسٹوڈنٹ لائف شوق خان چنچل ہن کیویں ہن تسا یہ تو میرے المنائز آپ کو بہتر بتا سکتے ہیں جن سے ملنے میں لاہور جا رہی ہوں ہاں لیکن اس وقت میں اتنی شوق نہیں تھی میرا خیال میں اب زیادہ شوخی کر لیتی ہوں اچھا جی اور لہجہ جو ہے میرا جو ٹھہرا ہوا لہجہ ہے یہ بھی ٹھہرا وقت کے ساتھ عمر کے ساتھ انسان کے اندر یہ سب چیزیں آتی ہیں تو اور بشرطے کہ وہ سیکھنا چاہے کچھ میں جو بھی مجھے ملتا ہے اس سے میں سیکھتی ہوں کچھ نہ کچھ اور میں اپنے اسٹوڈنٹس سے یہ بات کہا کرتی تھی کہ یو لرن فرام می آئی لرن فرام یو صحیح صحیح تو ہر ایک سے کچھ نہ کچھ سیکھنا چاہیے یہی وجہ ہے کہ جو ینگسٹرز ہوتے ہیں ان میں اور بزرگوں میں فرق ہوتا ہے صحیح آپ کیمرے کو فیس کرنا کیویں ہے پہلا ایکسپیرینس کیویں ہے میں جاننا چاہتا ہوں آئی واز نیور نروس ان فرنٹ آف کیمرا کیونکہ میں یعنی آئی ایم یوز ٹو اسٹینڈنگ ان فرنٹ آف پیپل اینڈ ایڈریسنگ دیم ایز اے ٹیچر دس از واٹ آئی ہیو لرن فرام مائی پروفیشن تو میرے لیے کوئی ایسی مشکل بات نہیں تھی صحیح ماشاء اللہ اور سب کو اچھا ایکسپیرینس کیڑی فیلڈ چ رہا تھا لگا کہ بیسٹ ورک ٹیچنگ میں زیادہ میں نے لیب میں بھی کام کیا جیسے میں نے بتایا لیکن ٹیچنگ کیونکہ اٹ واز مائی پیشن سو مائی ورک واز مور لائک مائی یو نو پلیجر تو ورک اور پلیجر میرا جو تھا نا وہ کمبائن تھا لوگ جو ہوتے ہیں جب صبح اٹھتے تو کہتے ہیں اوہ جاب پر جانا ہے ہاں بالکل میں سوچتی تھی کہ آج جاؤں گی تو آج کیا کریں گے وہاں زبردست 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 اچھا یہ چیز واقعی میں ہوندی کئی ویلے اسا بھی جناب سست تھی وینے اور اسا یاد ہے یار آج تو چھٹی ہونی چاہیے نہیں چھٹی کرنے کا تو خیر ہمیں بھی آتا تھا کیونکہ صبح اٹھنا پڑتا ہے تیار ہونا پڑتا ہے لیکن جو انتھوزیازم ہوتا ہے کلاس میں جانے کا کہ آج کوئی نئی بات کریں گے اور ہمارے یہاں کلاس جو ہے نا وہ ہوتی ہے ٹیچر اور اسٹوڈنٹ جو ہوتے ہیں وہ فرینڈس کی طرح ہوتے ہیں ہمارا یہ نہیں ہے کہ جیسے اب بیٹھو اور بیٹھے رہو اور ٹیچر کا یہ احترام ادب ہے احترام ہے اپنی جگہ لیکن ہم فرینڈس کی طرح سے ہنستے بولتے ہیں دوسرے کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں اور گپ شپ کیونکہ ہمارا تو بولنا سکھانا ہے نا تو گپ شپ تو کرنا ہی ہے نا تو وہ طریقہ کار دوسرا ہے یہاں کے حساب سے اچھا اب ماشاءاللہ 4 بچے ہیں تارے کتنے بیٹے کتنے بیٹے ہیں ایک بیٹا ہے 3 بیٹیاں ہیں سب شادی شدہ ہیں بڑے بڑے ہیں ان کے اپنے بچے ہیں اور ماشاءاللہ گرینڈ سن 10 گرینڈ چلڈرن ہیں میری اس میں سے 2 پوتیاں ہیں میری اور باقی سب جو ہیں وہ بوائز ہیں شرارتی بڑے بہت زیادہ شرارتی ہیں ہاں آپ کتنا سب کینیڈین سب کینیڈین ہیں شرارتی بھی ہیں ویری انٹیلیجنٹ وہ میرے یہ جو سیل فون ہے میرا اس میں میری بہت معاونت کرتے ہیں کیونکہ مجھے تو آتا نہیں ہے اتنا انہیں سے سیکھتی ہوں کمپیوٹر کا یہ وہ اور سب سے بڑی جو میری نواسی ہے وہ یونیورسٹی کے 4th ایئر میں ہے ماشاءاللہ آپا تو ینگ لگ رہی ہے یقین نہیں آ رہا مجھے اچھا اللہ تعالیٰ کو سلامت رکھے اور تعالیٰ صحت میں ہی قائم دائم رہے ماشاءاللہ اور میں ہنستے مسکران دے رہا جناب آپ لوگ جناب نیکسٹ ٹائم جنوی آپ آسن یقیناً آپ آج وعدہ بھی کرو ضرور آسو دوبارہ انشاءاللہ آپ بلائیں گی تو میں سر کے بل آؤں گی انشاءاللہ اچھا آپ اپنے پروگرام دا آغاز یا انٹرو کیویں کریں دے تو سا ٹی وی شو جا کریں دے میں ٹی وی شو کا میں آپ کو کر کے بتاؤں ہاں تھوڑا سا میں کہتی ہوں کہ آئی ویلکم یو ود دا گریٹنگز آف اسلام السلام علیکم وعلیکم السلام صحیح دس از یور پروگرام کنیکشنز اینڈ آئی ایم یور ہوسٹ اسما وارسی اور اس کے بعد میں تھوڑا سا وہ دیتی ہوں انہیں کہ کیا ٹاپک ہوگا آج تھوڑی سی انٹروڈکشن 1-2 منٹ کی بس اور پھر آئی گو رائٹ ٹو مائی اسپیکر صحیح مائی گیسٹ تھوڑا سا انٹروڈیوس کرتی ہوں اور باقی جو ہے وہ ان سے کہتی ہوں کہ آپ خود اپنے آپ کو انٹروڈیوس کریں
اچھا یہ زبردست جی، ہے، اس لیے کہ یہ بعض دفعہ بہت اچھا ہے، بعض دفعہ ایسا ہونا ہوتا ہے چاہیے۔ کہ ہم کچھ کہتے ہیں وہ کچھ اور کہنا چاہ رہے ہاں ہوتے ہیں، ہاں بالکل۔ تو ان سے میں کہتی ہوں کہ آپ خود اپنے اچھا یہ چیز بڑی اچھی لگی آپ دی، اور اکثر ایویں تھیندے بعض اوقات کہ ساکو انٹروڈکشن جنا اتنا ہی تھوڑا پتا ہوندا، لیکن وہ بندہ جڑا ہوندا جو پرسنالٹی وہ کچھ کر چکی ہوندی ہے اور دسنا چاہندی پئی ہوندی ہے کہ میں ایک کام بھی کیتے، میں ایک پوسٹ بھی تھی۔ ہاں ان کو اچھا ہے کہ سب مہمان کو موقع دیو، اور یہ طریقہ زبردست ہے، زبردست ہے۔ اور اتنا لیکن اتنا الٹا تھیندے، اتنا جب مہمان گیسٹ آنے اور جلسے انہاں کو آدھے ہیں کہ تسا خود اپنے بارے چ دسو، تو وہ برا مائنڈ بھی کر رہے ہیں بعض ٹائم کہ انہیں کو سارے ہسٹری دا نہیں پتا، ہوں کتوں پتا ہو سی یقیناً نہیں، آپ کتنے لوگوں کو روزانہ انٹرویو کرتے ہیں، آپ کو سب کے بارے میں نہیں پتا، ہاں، تو آپ ان کے ساتھ یعنی کہ فیئر جسٹس نہیں کر سکتی۔ اور ٹائمنگ تے بھی ہوندے نا، تسا فرسٹ ٹائم کہیں کو ملدے پے ہو تو آپ کو نہیں پتا کہ انہاں دا بیک گراؤنڈ کتنا ہے، وہ تو خود ہی اپنے منہ تو بندہ لیندے دسیندے اپنی بایوگرافی یا ورک دسیندے تو زیادہ پتہ چلتے ہوں۔ یقیناً آپ نال میری فرسٹ ملاقات ہے، لگدا بھی نہیں پیا ویسے فرسٹ ملاقات ہے، سو فرینڈلی، آپ بہت فرینڈلی ہیں پہ۔ اچھا مہرو کیا کرنا کیا ہے، وہ کیا سوچے تھی، کتنا تک ورنے شوبز وچ؟ انشاءاللہ ارادہ تو بہت آگے تک کا ہے، باقی اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو حق میں بہتر ہے وہی کرے۔ آگے تک شادی کرنے کا ارادہ ہے، کیا ارادہ ہے تمہارا؟ اب ظاہر ہے شادی کے بغیر کیا ہوگا، کام تو آگے چلے گا نہیں۔ ہاں بالکل، یقین کریں میں پھنس گیا ہوں ویلنٹائن ڈے کی بات کر کے، آف سکرین بھی میرے پہ ٹانٹنگ ہو رہی ہے۔ انشاءاللہ ارادہ نہیں بہت، مذاق کر رہے ہیں ہم لوگ، انشاءاللہ ارادہ بہت آگے تک ہے، فلم پکچرز وغیرہ کرنی ہے، بس اللہ یعنی تعالیٰ سے شوبز دعا۔ دی ہی فیلڈ وچ آمد تو سب پروفیشنل کو اڈاپٹ کرنا پارٹ ٹائم ضرور رکھوں گا، لیکن پارٹ ٹائم اس طرح رکھوں گا کہ پراپر ٹائم دونوں جگہ پر دے سکوں، کسی کو میرے ساتھ کہیں گلا نہ ہو یار تو نے یہ نہیں کیا، یار تو نے وہ نہیں کیا، یا فردر آگے جا کے مجھے خود سے گلا نہ ہو یار میں نے اس کی بات ٹال دی۔ اچھا کیا نیچر کے گال دل وچ رکھیندے ہو یا جڑی منہ چاندی کر دیندے ہو ٹو دی پوائنٹ؟ نیچر میں کہتا ہوں کہ دوسرے کے بندے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پتہ چل جائے یار اگر میں اس کے منہ پہ بات کروں گا تو مارے گا نہیں مجھے تو میں پھر منہ پر کہہ دیتا ہوں، لیکن اگر کہتا ہوں یار وہ تھوڑا زیادہ سخت ہے میرے سے، پھر دل میں رکھ لی بات، پھر واش آؤٹ کر ابا دیا۔ سختن یا والدہ سختن، مزاج وچ کون سخت ہے زیادہ؟ ڈر کنے کو لگتے زیادہ تک؟ دونوں سے لگتا ہے، دونوں سے۔ کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ سخت لانڈے، تو میں کہتا ہوں ابو پگھل جاتے ہیں امی کی بات پر تو بس اس طرح سے سارا۔ صحیح، کلوز کنے نال ہو زیادہ؟ دونوں کے ساتھ، دونوں کے ساتھ، ڈرتے بھی ہو کلوز بھی ہو؟ ڈرتا بھی ہوں، بالکل ڈرتا تو بہت زیادہ ہوں، ایز کمپیئر ٹو کلوزنس ڈرتا بہت زیادہ ہوں، بہت زیادہ۔ اچھا بچپن دا ہی ٹیکا ہے اما ابا دا کہ بچہ یعنی ہر چیز تسا وال کھول کے نہیں شیئر کریں دے، یا دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہو، بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کرتے ہو، کن نال شیئر کریں دے؟ کھل کے نہیں، کھل کے تو والدین کا شیئر ضرور کرتا ہوں، لیکن اب وہی وہ کہتے ہیں نا کہ یار کچھ اس کے ساتھ کچھ برا نہ ہو جائے، ایک سوچ ان کی بھی ہے اپنے بچے کے لیے، تو اسی لیے پھر میں ذرا اوائڈ کرتا ہوں کہ میں اپنی کوئی غلط بات ان سے شیئر نہ کروں۔ صحیح، کسی کا دل مگر میں نے دکھایا میں ان کو بتاؤں گا تو بس میرا دل دکھے گا۔ صحیح صحیح ہاں جی صحیح۔ اچھا سنل ہند مزمل اور مزمل کچھ البم وغیرہ کچھ کام چل رہا پہ، کیا چل رہا پہ، کیا کرنا ہے پہ آپ؟ جی بالکل، ان شاء اللہ تعالیٰ بھی ایک نیو سانگ ہے، اس کی اسٹارٹنگ ہے، اور اس کے لیے ان شاء اللہ بھی شوٹس کے لیے ریڈی نکلنے کے لیے ریڈی تھے، اور ان شاء اللہ جلد ہی اپنا البم مارکیٹ میں ڈالوں گا۔ صحیح صحیح، تو کام جاری و ساری ہے؟ جی کام سٹارٹ کر دیا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ جیسے جیسے اللہ ترقی دیتا جائے گا۔ نہیں آواز تو اچھی ہے، والا انتظار کی چیز تو ہے، بس یہ ہے کہ ذرا تھوڑا سا ماما راضی ہو جائیں۔ اچھا اما کو راضی کرنا پڑتا؟ جی آفٹر دین ان کی دیکھیں، اگر مدر راضی ہیں تو مجھے کامیابی سے کوئی نہیں روک سکتا، بالکل، ان کی دعا ہے تو میں ہر منزل پہ جا سکتا ہوں۔ بالکل میرے لیے میری مدر سب کچھ ہے، میں ان سے بہت ڈرتا ہوں، میرے بابا میرے فرینڈ ہیں، صحیح صحیح، ان سے میں مطلب کہ ڈرتا ہوں ایک حد تک، لیکن انہوں نے کبھی اتنی اسٹرکٹنس کی نہیں، مدر سے تو بہت۔ اوئے ہوئے تو ہے اما تو مدر اما سے مان تو- جاؤ۔ تھینک یو جناب، بابا شکریہ تو لوگ تشریف گھن کے، بہروز کاشف ہم تعالی بابا شکریہ تشریف گھن کے، مزمل حیدر ہم تعالی شکریہ ادا کرے سو لاسٹ وچ یقیناً گانا بھی ایک سننا چاہ سو سینا کول اسما وارسی صاحبہ والے چلسا اور شکریہ ادا کرے سر، تھینکس جناب تشریف گھن کے۔ آخر وچ کیا میسج ویسی اج دی جڑی میری بہنیں سر شورے دے بیٹھے انہوں کیا آکھنا چاہ سو؟ اپنے ملک سے محبت کریں، اپنے ہم وطنوں سے، بلکہ انسانیت سے محبت کریں، بالکل کیونکہ حالی نے مسدس حالی میں پہلا شعر ان کا جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ پہلا سبق تھا کتاب خدا کا کہ ہے ساری مخلوق
कुनबा खुदा का। वाह उस हवाले से, और मैं वैलेंटाइंस डे को भी उस हवाले से लेती हूँ कि ये सारी मखलूक हमारा भाई बहन है हमारे, उनको उसी हिसाब से आप मोहब्बत दें, और जब शादी हो जाए उसके बाद अपने स्पाउस को मोहब्बत दें। सही फिर सही। शादी के बाद फिर मुझे देखा है तुम्हारे लिए सारी नसीहतें। थैंक यू जनाब, थैंक यू। नहीं, मैं सबसे कह रही हूँ बात, हर एक से कहती हूँ, गैर औरतों गैर मर्दों को नहीं मोहब्बत देनी, हाँ सही क्योंकि वो इलिसिट यानी कि नाजायज मोहब्बत है। सही। सबको अपना बना के मोहब्बत देते हैं। अपना बनाए यानी कि जायज तरीके से, हाँ ऐसे नहीं कि आपने किसी को फंसा लिया। थैंक यू बाबा, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब से तशरीफ घेन किया और बड़ी खूबसूरत गाल की थी आपने कि जनाब जी बिल्कुल मोहब्बत वाकई दी बननी चाहिए और बनने वाली ही चीज़ है। और मैं आधी यहाँ के जो स्टार्ट है चाके खुशी अगर मिल चाहते हो तो खुश रहना चाहते हो तो बल अपने करीबी रिश्तेदारों को खुश रखो, उन्होंने ख्याल रखो और यकीनन तो सच्ची खुशी मिल सी। थैंक यू जनाब, बहुत शुक्रिया। और आखिरी गीत